बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। 3-4 इश्यूज़ पर इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले तो जिक्र हो जाए मौलाना फजल रहमान का, जिन्होंने बड़ी अजीब बात की है। मौलाना फजल रहमान ने जो स्टेटमेंट दी है कि हमारे 11 बंदे तोड़े जा चुके थे और हमारे इल्म में यह आ चुका था कि हमारे 11 बंदे तोड़े जा चुके हैं, और अगर हम 26वीं आईनी तरमीम पर वोट ना करते तो फिर एक बहुत ख़तरनाक और गंदा मुसवदा हमारे सामने आता, इसलिए हमने इस पर वोट किया। अब ये इसके 3-4 मुख्तलिफ पहलू हैं इस स्टेटमेंट के। एक तो मौलाना फजल रहमान साहब क्या कहना चाह रहे हैं? क्या वो ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो हमने वोट किया है ये मजबूरन किया है, यानी ये इसलिए वोट किया है कि अगर हमारे पास कुछ चारा ही नहीं बचा था, क्योंकि हमारे लोग तो तोड़े जा चुके थे, और हमारे जब लोग तोड़े जा चुके थे तो तरमीम तो हो ही जानी थी, तो फिर हमने सोचा क्यों ना जहर निकाली हुई तरमीम कराएं, यानी वो ख़तरनाक मुसवदा ना हो तो फिर ये हो। देखने को ये बात अच्छी लगती है, लेकिन फिर मौलाना फजल रहमान का उसूली मौक़िफ़ कहाँ गया, सवाल ये पैदा होता है। क्योंकि मौलाना फजल रहमान साहब ने 2 दिन पहले, यानी तरमीम के पर इत्तेफाक करने से 2-3 दिन पहले उन्होंने कहा था कि हमारे लोग ख़रीदे जा रहे हैं, छापे मारे जा रहे हैं, सख्तियां हो रही हैं, मैंगल साहब के लोगों पर दबाव है, पीटीआई के लोगों पर दबाव है, और मैं तुम्हें वार्न करना चाहता हूं कि अगर ये दबाव ख़त्म ना हुआ तो फिर हम तुमसे वैसे पेश आएंगे जैसे हम पेश आते हैं या आना चाहिए, और फिर हम एहतजाज करेंगे, और फिर देखना हम क्या होगा, और फिर करके दिखाना तरमीम, और ये मौलाना ने धमकी लगाई थी और ये स्टेटमेंट दी थी। इसका मतलब क्या हुआ कि मौलाना फजल रहमान साहब को ये अपने इस नुक्ते पर डट जाना चाहिए था, और उनको कहना चाहिए था कि जब तक हमारे लोगों को खरीदना बंद नहीं किया जाएगा हम इस पर बातचीत नहीं कर सकते। और मौलाना ने ये कहा भी था, और इस पर मैंने एक व्लॉग किया था और मैंने कहा था कि मौलाना डट गए। लेकिन आज इस स्टेटमेंट से तो उनकी कमजोरियां यहाँ होती है। ऐसा लगता है कि मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उन्होंने घबरा कर, डर के, या इस खौफ के पेश नज़र इस तरमीम को सपोर्ट किया कि उन्होंने कि तरमीम तो हो ही जानी है, फिर ऐसा सख्त मुसवदा आएगा क्योंकि लोग तो खरीदे जा चुके हैं। इसका मतलब है कि मौलाना फजल रहमान ने लोगों के खरीदे जाने को कबूल कर लिया था और उसके आगे हथियार डाल दिए थे, इसीलिए तो मौलाना इस तरमीम में गए। तो मौलाना फजल रहमान साहब का जो आर्गूमेंट है ये समझ में ना आने वाला है। दूसरी बात यह है कि मौलाना फजल रहमान साहब का ने जो मुसवदा उस वक्त जिस पर उन्होंने इत्तफाक किया था, या जिस पर उन्होंने कहा था कि ये मुसवदा हमने ज़बरदस्त तरीके से पेश किया है और ये है वो मुसवदा जिस पर हमें कोई इख्तलाफ नहीं है, यानी मौलाना ने स्टेटमेंट दी थी कि हम इस मुसवदे को के तो हामी हैं। वरना अगर ये बात है जो आज वो बता रहे हैं तो फिर उन्हें कहना चाहिए था मौलाना फजल रहमान साहब को कि ये मुसवदा भी हमें हमारा पसंदीदा तो नहीं है, या हम इस मुसवदे से भी इत्तफाक तो नहीं करते हैं, लेकिन मजबूरन हम इस पर वोट कर रहे हैं। या तो फिर वो ये कहते, उस वक्त तो उन्होंने पीटीआई को भी बना लिया, पहले बिलावल साहब के साथ कराची में इत्तफाक कर लिया, फिर वो नून लीग को मनाते रहे, फिर पीटीआई को मना लिया। पीटीआई ने भी कह दिया, दिलचस्प बात यह है, खुद पीटीआई ने भी कह दिया कि जी उसूली तौर पर हमें कोई इख्तलाफ नहीं है, उसूली तौर पर तो हम मुत्तफिक हैं जो ये मुसवदा है, लेकिन कुछ और वजूहात के बिना पर हम वोट नहीं कर सकते। तो फिर अगर ये मुसवदा गंदा था, बुरा था, तो फिर पीटीआई ने क्यों इससे इत्तफाक किया? तो ये जो तासुर दिया जा रहा है कि नहीं हमारा बाजू मरोड़ दिया गया था, इसलिए हमारी मजबूरी थी कि हम इस मुसवदे को सपोर्ट करें, यानी आज मौलाना ये पोजीशन ले रहे हैं कि भाई ये जो सारी कमजोरियां खामियां हैं इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है, बुनियादी हम तो फंस गए थे इसलिए हमने इसको वोट किया। हालांकि उस वक्त जो है वो ऐसी कोई बात नहीं थी। असल बात ये हुई है, मैं अब ये आपको बता देता हूँ, असल बात ये हुई है कि ये तरमीम जिसका सारा क्रेडिट उस वक्त मौलाना फजल रहमान ले रहे थे और कह रहे थे कि जी ये देखें ये होता है मुसवदा और हमने ये बना के दिया है जिसमें आईनी अदालत की कोई ज़रूरत नहीं है, आईनी बेंच काफ़ी है। लेकिन बाद में एक आफ्टर थॉट आया है मौलाना को और उनकी जमात को, और उनको लगा कि ये जो हम कर बैठे हैं ये तो नाकाबिल अमल है, या ये बहुत बुरा है, या ये बहुत कमज़ोर है, या इस पर काम नहीं हो सकता, कोई चीज़ें नहीं हो सकती। तो इस वजह से मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं उन्होंने इस आफ्टर थॉट के नतीजे में कि जी ये जो आईनी बेंच बन गया है तो गले पड़ रहा है, ये तो हो ही नहीं सकता, चल ही नहीं सकता, तो उन्होंने पोजीशन लेना शुरू कर दिया मौलाना फजल रहमान साहब ने, जो इस वक्त हमें दिखाई दे रहा है। लेकिन अब एक अहम सवाल यह है कि अगर ये तरमीम तो चैलेंज हो गई है, अगर ये कलदम हो जाती है तो फिर क्या होगा? फिर इस सवाल का जवाब मैं आगे जाके आपको देता हूँ।
کہ پھر کیا ہوگا۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے، پہلے ذرا عمران خان کی بات کر لیتے ہیں۔ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہے، ایک مرتبہ پھر جیل میں پیغام دیا ہے کہ ملٹری ٹرائل کا میں سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ یعنی انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں، یعنی مجھے اگر یہ طے ہے کہ میرا ملٹری ٹرائل ہونا ہے تو آئی ایم ریڈی فار اٹ، میں اس کے لیے بالکل تیار ہوں، لیکن یہ نہ کوئی سمجھے کہ میں اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جاؤں گا، یہ انہوں نے کہا ہے۔ علیمہ خان صاحبہ سے جو ہے وہ ملاقات ہوئی، اور علیمہ خان نے باہر آ کے جو ڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کی، اس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ آئین کی بالادستی اور جمہوریت کی مضبوطی کے لیے وہ اپنے موقف پر ڈٹ کے کھڑے ہیں۔ ڈیل کی باتیں خلائی مخلوق کی جانب سے پھیلائی جاتی ہیں جن میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیل نہ میں کر رہا ہوں، نہ ہو رہی ہے، نہ اس پر کوئی نہ یہ آپشن زیر غور ہے۔ عمران خان کا موقف یہ ہے، تو وہ کہتے ہیں یہ بات پھیلائی جاتی ہے لیکن میں اپنے موقع پر ڈٹ کے کھڑا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ 21 روز تک عمران خان کو جیل میں مشکل ترین حالات میں رکھا گیا اور ٹارچر کیا گیا، حالانکہ وہ کوئی عام قیدی نہیں بلکہ ملک کی سب سے بڑی پارٹی کے سربراہ ہیں، تو اس کے باوجود ان پر تشدد کیا گیا، ان کو ٹارچر کیا گیا، یہ علیمہ خان نے دعویٰ کیا۔ علیمہ خان نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کہتے ہیں کہ دشمن بھی کمینہ نہیں ہونا چاہیے، یعنی یہ دشمن جو ہے یہ بہت کمینہ دشمن ہے، دشمن کمینہ نہیں ہونا چاہیے، وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے۔ یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ یہ دشمن اتنا کمینہ ہے کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں لیکن کسی کو فرق نہیں پڑتا، تو وہ کہتے ہیں اب سپریم کورٹ وہ جائیں گے انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر درخواست لے کر۔ علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ جیل میں جو سلوک کیا گیا ہے اس کے حوالے سے کوئی کچھ نہیں بتا رہا، جس سے پوچھو کہا جاتا ہے یہ اوپر سے حکم آیا ہے۔ علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان پاکستان اور پاکستان کے عوام کے لیے کھڑے ہیں اور ان کا پیغام ہے کہ قوم اگر ابھی بھی کھڑی نہ ہوئی تو پھر حقیقی آزادی کبھی نہیں ملے گی۔ عمران خان کا خیال ہے کہ قوم کو اب کھڑے ہو جانا چاہیے اور اگر قوم کھڑی نہیں ہوگی تو پھر آزادی نہیں ملے گی۔ علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان جیل میں عمران خان کو مبینہ ٹارچر کا نشانہ بنانے کی بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ان کو خراب کھانا دیا جاتا رہا جس کی وجہ سے ان کی طبیعت بگڑی، 10 روز تک ان کو 6x10 کے کمرے میں رکھا گیا، اور پھر عمران خان نے کہا کہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ ایسا کرنے سے میں ٹوٹ جاؤں گا تو یہ ان کی غلطی ہے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیسیکلی میرے ساتھ اس لیے کیا جا رہا ہے کیونکہ سمجھتے ہیں کہ مجھے اتنا تکلیف پہنچائیں گے، اندھیرے میں رکھیں گے، چھوٹے سیل میں رکھیں گے، ایکسرسائز نہیں کرنے دیں گے، باہر چہل قدمی نہیں کرنے دیں گے، انہیں لگتا ہے کہ اتنی سختیاں برداشت کر کے میں ٹوٹ جاؤں گا، تو میں تو نہیں ٹوٹوں گا۔ تو خان نے واضح طور پر یہ کہہ دیا ہے کہ یہ سختیاں میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، تم نے جو کرنا ہے تم مجھے اس طرح توڑ نہیں سکتے، ڈیل پر آمادہ نہیں کر سکتے۔ یہ عمران خان کا موقف ہے جو ان کی بہن علیمہ خان کے ذریعے سامنے آیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان نے احتجاج اور دھرنے کا نیا سلسلہ شروع کرنے کی پارٹی کو ہدایت کر دی ہے، اور اس سلسلے میں آج سلمان راجہ صاحب نے کہا بھی ہے کہ کل ہم پورا شیڈیول دے دیں گے احتجاج کا، اور یہ آخری اور حتمی مرحلہ ہوگا، یعنی یہ نتیجہ خیز مرحلہ ہوگا، اس کے نتائج نکلیں گے، یہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا ہے۔ تو شیر افضل مروت جو ہیں انہوں نے کہا کہ عمران خان کی ہدایت کے بعد اب عنقریب بننے والی احتجاجی کمیٹی اس حوالے سے اپنا فیصلہ کرے گی، یعنی احتجاج کی کرنے والی جو کمیٹی ہے اس کے انتظامات کی کمیٹی وہ فیصلہ کرے گی کہ اب کیا کرنا ہے۔ تو شیر افضل مروت نے یہ بھی کہا کہ عمران خان سے ملاقات میں ان کو آگاہ کیا کہ یہ لولے لنگڑے احتجاج ہو رہے ہیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ چھوٹے موٹے جو احتجاج ہو گئے وہ کہتے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ میں نے عمران خان جو ہیں ان کو بتایا ہے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور نے تنے تنہا احتجاج کیا، ہماری اس حوالے سے کوئی منصوبہ بندی ہی نہیں تھی، یعنی اکیلے وہ نکلا ہے، کوئی پلاننگ نہیں تھی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اس وقت پاکستانیوں کو قائل کرنا ضروری ہے کہ آپ سب باہر نکلیں کیونکہ 50,000 یا 1,00,000 لوگوں کے نکلنے سے ہمیں مطلوبہ نتائج نہیں مل رہے، یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ 4-5 لاکھ لوگوں کو بیک وقت نکلنا پڑے گا تو نتائج ملیں گے۔ پھر وہ اور ظاہر ہے یہ بات شیر افضل مروت عمران خان کے سے ہونے والی گفتگو کی روشنی میں یہ پوائنٹ دے رہے ہیں۔ پھر عمران خان نے احتجاج کے حوالے سے ہدایت دی ہیں اور سلمان اکرم راجہ جو ہے وہ مناسب وقت پر سامنے لائیں گے، یہ کہا گیا تھا شیر افضل مروت کی طرف سے، لیکن آج میں جیسے کہ میں بھی بتا رہا ہوں کہ سلمان راجہ نے آج کہہ دیا ہے کہ وہ کل جو ہے، انفیکٹ کل کہا تھا کہ آج وہ اس کو ایک لائحہ عمل دیں گے اور احتجاج کے حوالے سے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہا کہ واضح کر دیا کہ انہیں ملٹری کورٹ سے نہ ڈرایا جائے اور اس کا سامنا کرنے کے لیے بھی تیار ہیں،
इससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उन्होंने कहा कि जितने भी कारकुनान ने तशद्दुद बर्दाश्त किया और गिरफ्तार हुए, इमरान खान ने उन्हें खराज तहसीन पेश किया। तो ये है जी जो शेर अफजल मरवत ने गुफ्तगू की थी निजी टेलीविज़न से। तो उन्होंने कहा कि 3 लाख लोग डी चौक पर दे दिए जाएं तो इस्टेब्लिशमेंट खुद मुज़ाकरात करने पर मजबूर हो जाएगी। यानी पीटीआई को अब ये लगता है कि बड़ी तादाद में लोगों को निकालना होगा। 3-4 लाख लोग अगर जमा हो जाएं, और ज़ाहिर है ये सिर्फ कारकुन नहीं, कारकुनों के लाने से मसला नहीं हल होगा, बल्कि आवाम अगर निकलेंगे बड़ी तादाद में, अज खुद निकलेंगे और उस तरह से निकलेंगे जैसे इनकलाबों में निकला करते हैं, जैसे हुकूमतों को तब्दील करने में निकला करते हैं, जैसे बांग्लादेश में निकले हैं, जैसे और मुल्कों में निकलते हैं, वैसे निकलेंगे तो नताइज बरामद होंगे। ये इमरान खान साहब का ख्याल है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैं ये सवाल मेरे जहन में बहुत मौजूद है कि अब जाहिर है आपको जानते हैं कि अगर 27वीं आईनी तरमीम की बात हो रही है और मौलाना फजल रहमान ने पहले ही कह दिया कि वो इसके लिए राज़ी नहीं है, तो फिर हुकूमत के सामने ऑप्शंस क्या हैं? एक ऑप्शन तो हुकूमत के सामने ये है, क्योंकि देखिए मेंगल साहब के तो वोट टूट चुके हैं, पीटीआई के वोट भी सेनेट में टूट चुके हैं, बेंगल साहब के वोट भी टूट चुके हैं, तो सेनेट में तो वैसे ही उनका नंबर तकरीबन पूरा हो गया, एक आध वो तो और तोड़ लेंगे। कौमी असम्बली में जहाँ तक बात है, वहाँ पर मौलाना खुद दावा कर रहे हैं कि 11 लोग टूट चुके हैं, तो नंबर तो फिर पूरा है। लेकिन अगर नहीं होता तो फिर इलेक्शन कमीशन की मदद दी जाएगी और उसके ज़रिए जो मखसूस नशस्तों का फैसला है वो करवाया जाएगा। अब जो मखसूस नशस्तें हैं वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले की खिलाफ वर्जी हैं। अगर हुकूमती इत्तेहाद को मखसूस नशस्तें दी जाती हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले की सरीहन खिलाफ वर्जी है। यही वजह है कि इलेक्शन कमीशन ये फैसला नहीं कर पा रहा। अब मैं आपको 3-4 अहम बड़े वकला की राय सुनवाता हूँ जिनसे हमने ये सवाल किया सुप्रीम कोर्ट में और अदालतों में जब वो आते हैं। तो आज हमने उनसे सवाल किया कि क्या इलेक्शन कमीशन पे तौहीन अदालत लग भी सकती है कि नहीं लग सकती, क्योंकि बहस ये हो रही है कि नहीं ये एक आइनी इदारा है और सुप्रीम कोर्ट आइनी इदारे पर जो है वो नहीं लगा सकता तौहीन अदालत। लेकिन मेरा सवाल यह है कि अगर नहीं लगा सकता तौहीन अदालत तो कुछ ना कुछ एक्शन तो ले सकता होगा ना, कोई तो होगा। क्योंकि देखिए जब इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के पास आता है और हिदायत मांगता है तो फिर जब उसको हिदायत मिल जाती हैं तो फिर उस पर अमल भी तो करना होता है ना। ये तो नहीं हो सकता कि आप सुप्रीम कोर्ट के पास जाएं और कहेंगे जी आप बड़े हैं, हम तस्लीम करते हैं कि आप बड़े हैं, आप फैसला कर दें। जब वो फैसला कर देते हैं तो फिर उसको फिर कहते हैं नहीं हम तो भाई अपना इंडिपेंडेंट आईनी इदारा है। ऐसा नहीं हो सकता। अगर आप इंडिपेंडेंट आईनी इदारा हैं तो फिर आपको वजाहत के लिए सुप्रीम कोर्ट के पास जाना ही नहीं पड़े, फिर सुप्रीम कोर्ट आपको कोई हुक्म ही ना दे और सुप्रीम कोर्ट सिर्फ ये कहे कि भाई हम इलेक्शन कमीशन को डायरेक्शन नहीं दे सकते, इलेक्शन कमीशन आईनी इदारा वो खुद अपना काम करे। लेकिन जब आप हिदायत मांगते हैं सुप्रीम कोर्ट से और सुप्रीम कोर्ट आपको हिदायत दे भी देती है तो फिर आपको अमल दरामद करना पड़ता है। तो अब क्या तौहीन अदालत लग सकती है इलेक्शन कमीशन और उसके मेंबरान पर, या कोई और हल है? तो ये ज़रा सुन लीजिए कि इस हवाले से बहस गौर और दीगर जो अली जफ़र साहब और अहम तरीन वकला इस पर क्या कहते हैं, मुख्तसर सी राय ये भी ज़रा देख लें। देखो, कानून से बालातर कोई भी नहीं है। अगर वज़ीर आज़म को लग सकती तो ऑब्वियसली ये भी कॉन्स्टिट्यूशनल इदारा है, इनको भी लग सकती है। लेकिन एक पॉइंट सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा क्लियर कर दिया था, जो सेकंड टाइम क्लैरिफिकेशन दे दी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा इस ऑर्डर को आप इम्प्लीमेंट करो और मज़ीद किसी वजाहत की ज़रूरत नहीं है, आप कर लो। आई थिंक कि इसके बावजूद न करना ये बड़ी बदनीयती है। इलेक्शन कमीशन को ऐसा नहीं करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन एक आईनी इदारा है, इस आईनी इदारे का लिहाज रखते हुए इसको फ़ौरन करना चाहिए। और एक कन्फ्यूजन ख़त्म कर दूँ, पहले नोटिफिकेशन होना है 38 MNAs का और उसके बाद रिजर्व सीटों का वो नोटिफिकेशन होना है इलेक्शन प्रोसेस का। इसलिए इस इलेक्शन कमीशन को चाहिए कि वो 38 जो MNAs है उसमें कोई सुप्रीम कोर्ट ने शक की गुंजाइश नहीं है अभी कि देखें ये तो अब उन्होंने फ़ाइल किया है, तो वो चूँकि एक जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जिसमें हिदायत दी है इलेक्शन कमीशन को कि आप एक्शन लें और एक कार्रवाई करें रिज़र्व सीट्स पे, और चूँकि वो कार्रवाई नहीं हो रही तो सुप्रीम कोर्ट के पास मेरी नज़र में इख्तियार है कि वो तौहीन अदालत का नोटिस दे के उसकी कार्रवाई सुने। इसलिए ये एप्लीकेशन मेरा ख्याल है दुरुस्त होगी। वो तो एक आईनी अदारा है, कुछ लोगों का कहना है कि उस पर जो है वो तौहीन अदालत नहीं लग सकती, या किस आर्टिकल कोई 1973 के आइन में या कौन सी ऐसी जगह पे लिखा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन पर तौहीन अदालत लग सकती है? लिखा तो नहीं हुआ कि लग सकती है, लेकिन ये भी नहीं लिखा कि नहीं लग सकती। तो इसलिए ये फ़ैसला तो अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट करेगा, लेकिन जो तौहीन अदालत का नोटिस है वो ये नहीं कहता कि किसके ऊपर लग सकती है या नहीं लग सकती। वो ये सिंपली ये कहता है कि जो भी
ادارہ جو ہے وہ اگر سپریم کورٹ کا حکم نہیں مانے گا تو اس کے خلاف لگ سکتی ہے. اس میں یہ نہیں لکھا کہ الیکشن کمیشن کے خلاف نہیں لگ سکتی, یہ بھی نہیں لکھا کہ لگ سکتی ہے, لیکن چونکہ اب یہ مطلب 50-50 چانس ہیں. میرا خیال ہے کہ اگر نہیں لکھا, کسی کو قدغن نہیں لگائی کہ کس کے خلاف ہو سکتی ہے کنٹیمپٹ, تو میرا خیال ہے پھر سب کے خلاف ہو سکتی ہے, اس لیے 50% سے زیادہ چانس ہے. بہت شکریہ. ووٹرس ایشو ہو سکتا ہے لیکن شاید اس پہ امپلیمنٹیشن اس وجہ سے نہ ہو سکے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک طرف تو سپریم کورٹ آف پاکستان کا ججمنٹ ہے, ڈائریکشن ہے اور پھر وضاحتیں ہیں, دوسری طرف پارلیمان سے منظور شدہ ترمیمی الیکشن ایکٹ ہے جس کی وجہ سے الیکشن کمیشن ابھی تک فیصلہ نہیں کر پایا. انہوں نے یقینی طور پہ کہنا ہے کہ پارلیمان کی طرف سے یہ ہے آپ جس طرح ڈائریکشن دیتے ہیں تو دوبارہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ہی اس معاملے پہ آگے چلنا ہے. آل دو کہ آرٹیکل 189 کے تحت ہر ادارے پہ بشمول الیکشن کمیشن آف پاکستان, سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ ڈائریکشن وہ لازم ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن وہ کریں. لیکن چونکہ معاملہ اس طرح گمبھیر ہو چکا ہے کہ ایک طرف قانون ہے دوسری طرف ججمنٹ ہے, تو دونوں میں سے کس کو چوائس کرنا ہے یہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان, میرا خیال ہے کہ یہ ریویو بھی اگر ساتھ لگا لے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا. اس سے تمام معاملات سیٹل ڈاؤن ہو جائے گی اور کلیئرٹی آ جائے گی. الیکشن کمیشن پر توہین عدالت لگ سکتی ہے یا کیوں نہیں لگ سکتی؟ الیکشن کمیشن نے جو کام کیا ہے, سپریم کورٹ کے آرڈر آئے, پھر انہوں نے 2 دفعہ وہ کلیئرٹی مانگ چکے ہیں, پھر سپریم کورٹ اپنے آرڈر کو 2 دفعہ کلیئرفائی کر چکی ہے. اب مزید کیا چاہیے تھا ان کو کہ اس پہ وہ عمل درآمد نہیں کر رہے؟ اس سے بڑا شاید توہین عدالت کا کیس ہسٹری میں نہ ہو کہ اتنے کلیئر کٹ آرڈر کے باوجود اور پھر 2 دفعہ کلیئریفیکیشن کے باوجود ابھی تک اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. تو آئی تھنک کہ کوئی چانس نہیں ہے ان کا کہ اس کیس سے بچ سکیں. بہت شکریہ. تو یہ آپ نے سنا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے یا ہو سکتی ہے. وکلاء کی رائے آپ نے سنی, اور سب سے اہم رائے مجھے اس میں علی ظفر صاحب کی لگی ہے. آخری بات یہ ہے کہ ایک سوال جو ہے وہ آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی اٹھتا ہے کہ جو 26 آئینی ترمیم ہوئی, اگر اس کو چیلنج کیا گیا ہے, اگر اس کو چیلنج کیا گیا ہے تو کیا وہ کالعدم بھی ہو سکتی ہے؟ اگر کالعدم ہو گئی تو چیف جسٹس کا کیا ہوگا؟ کیونکہ اگر وہ کالعدم ہو جاتی ہے تو آپ سوچئے کہ چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ تو اسی آئینی ترمیم کے نتیجے میں چیف جسٹس بنے ہیں, کیا ان کو بھی پھر اپنا عہدہ منصب چھوڑنا پڑے گا؟ تو اس سلسلے میں ہم نے نیاز اللہ نیازی صاحب سے ایک سوال کیا, انہوں نے کیا رائے دی ہے, ذرا آپ یہ بھی دیکھ لیں. آیا 26ویں ترمیم میں جتنے ایکٹ ہیں, چاہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کی اپائنٹمنٹ ہے, تو وہ سارے ہی جب آپ پٹیشن فائل کرتے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. تو میرا جواب یہ ہے کہ شاید آپ نے ہمارے تمام دوستوں کے انٹرویو سنے کہ آرٹیکل 175 کنسٹیٹیوشن کا یہ عدلیہ کے بارے میں ڈسکس کرتا ہے, عدلیہ کی اپائنٹمنٹ کس طریقے سے وہ ہوگی. اب اسی کو انہوں نے امینڈ کیا ہے. آرٹیکل 175A3 جو تھا اس میں یہ تھا کہ موسٹ سینئر جج, اٹ مینس کہ موسٹ سینئر جج کون تھا؟ چیف جسٹس کے بعد سید منصور علی شاہ صاحب, جس نے چیف جسٹس آف پاکستان بننا تھا. اس کو ختم کیا اور اس کے اندر پھر انہوں نے اس کو ایمنڈ کر کے اس کے اندر ایک پینل بنایا, اور پینل میں 3 ججز کے نام دیے جو ان کی بدریتی تھی کہ بعد میں کنسٹیٹیوشنل بینچز کا جج بھی کون ہوگا. تو لہٰذا 26ویں غیر آئینی ترمیم کو جس میں ہم نے چیلنج کیا ہے, وہ جو عدلیہ کی آزادی کا کنسیپٹ دیتی ہے آئین کے اندر, اور خاص کر 175A3 کے تحت, اس کو ضرب کرنے کی انہوں نے پوری کوشش کی. اور وہ لوگ جو ایگزیکٹو کو ریپرزینٹ کرتے ہیں انہوں نے بیٹھ کے ایک چیف جسٹس کے پینل میں پارلیمانی کمیٹی اپائنٹمنٹ کی. لہٰذا 26ویں ترمیم جو ہے ان ٹوٹو ہم نے چیلنج کیا ہے کہ یہ پوری جو ترمیم ہے یہ آئین کے بیسک سٹرکچر کے خلاف ہے. عدلیہ کی آزادی, جو کہ عدلیہ کی آزادی ہے, یہ اس کے خلاف ہے. اس وجہ سے اس میں اس کے پاداش میں جتنے ایکٹ بھی ہیں, چاہے وہ چیف جسٹس کی اپائنٹمنٹ ہے, وہ بھی فارغ ہوں گے. بہت شکریہ. تو یہ تھی جی کچھ چیزیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. باقی معاملات اگلی ویڈیو میں ڈسکس کرتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.